खुशामदीद। आज हम तारीख की कुछ सबसे बड़ी, सबसे दिलचस्प मालियाती स्कीमों पर नज़र डालेंगे। ये वो कहानियां हैं जहां ज़हानत और लालच एक हो जाते हैं और सिस्टम को उसकी आखिरी हद तक धकेल देते हैं और कभी-कभी इसे तोड़ भी देते हैं। तो यही वो बुनियादी सवाल है जो आज हमारे सामने है। आखिर एक फाइनेंशियल जीनियस और एक मास्टर फ्रॉड करने वाले में फ़र्क क्या है? क्या ये सिर्फ कामयाबी का पैमाना है या नीयत का सवाल है? क्या ये लोग वाकई ज़हीन थे या सिर्फ बेहतरीन धोखेबाज? आइए 3 ऐसी ही कहानियां देखते हैं जो इस सवाल के अलग-अलग जवाब देती हैं। सबसे पहले हैं बार्नी खर्ली, एक ऐसा शख्स जिसने एक बहुत ही सादा सी खामी देखी और उसे बिल्कुल सही वक्त पर इस्तेमाल किया। उनका मंसूबा आप जानते हैं कोई हाईटेक नहीं था, लेकिन था कमाल का ज़हीन। ये साबित करता है कि कभी-कभी सबसे बड़ी चाल सबसे आसान होती है। फिर आते हैं हंट ब्रदरान। उनकी ख्वाहिश इतनी बड़ी थी, इतनी बड़ी कि उसने पूरी दुनिया के मालियाती निज़ाम को तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया था। ये कहानी है हद से ज़्यादा लालच की और इसके नताइज की। ज़रा सोचिए, 2 भाइयों ने पूरी दुनिया को यरगमाल बनाने की कोशिश की। और आखिर में आइवर क्रूगर, जिसे माचिस का बादशाह भी कहते हैं, फाइनेंशियल इंजीनियरिंग का एक माहिर, जिसके ज़वाल ने फाइनेंस के कवानीन को हमेशा के लिए बदल दिया। इसकी कहानी हमें याद दिलाती है कि कभी-कभी सबसे बड़े धोखेबाज ही सबसे बड़े मौजिद भी होते हैं। ठीक है, तो अब इसमें थोड़ा गहराई में उतरते हैं। इनमें से हर कहानी की शुरुआत एक ऐसे लम्हे से हुई जब किसी ने सिस्टम में एक ऐसी कमजोरी देख ली जिस पर किसी और की नज़र ही नहीं पड़ रही थी। ये एक छोटी सी दरार थी जिसे ये लोग एक बहुत बड़ा दरवाज़ा बनाने वाले थे। हंट बरादरान की हिकमत अमली को समझने के लिए हमें लेवरेज को समझना होगा। अच्छा, इसको ऐसे समझें जैसे आप एक लीवर इस्तेमाल कर रहे हों एक भारी पत्थर उठाने के लिए। ये आपकी ताकत को कई गुना बढ़ा देता है ना? लेकिन अगर कंट्रोल हाथ से गया तो नुकसान भी उतना ही बड़ा होता है। हंट्स ने बिल्कुल यही चीज़ अरबों डॉलर्स पर लागू की, जिससे उनका फ़ायदा और ख़तरा दोनों आसमान तक पहुंच गए। अब बार्नी कर्ली ने जो खामी पकड़ी वो इसके बिल्कुल बरक्स थी। ये कोई टेक्नोलॉजी या फाइनेंस की बात नहीं थी, बल्कि एक फिजिकल रुकावट थी। 1975 में आयरलैंड के एक छोटे से रेस ट्रैक पर सिर्फ एक पब्लिक फ़ोन लाइन थी, सिर्फ एक, जो पूरे मुल्क के बकीस को मुश्किलात की ताज़ा तरीन मालूमात देती थी। कर्ली ने फौरन पहचान लिया कि यही है वो कमज़ोर कड़ी जिस पर किसी की नज़र नहीं है। हंट ब्रदरान ने लेवरेज का इस्तेमाल करते हुए दुनिया की निजी चांदी का सोचिए 1/3 हिस्से पर कंट्रोल हासिल कर लिया। वो सिर्फ मार्केट में हिस्सा नहीं ले रहे थे, वो कोशिश कर रहे थे कि वो खुद मार्केट बन जाएं। उन्होंने एक ऐसी कमजोरी पैदा कर दी जिसे वो खुद कंट्रोल कर सकते थे। ये एक ऐसी चाल थी जो या तो उन्हें दुनिया के अमीर तरीन लोगों में शामिल कर देती या फिर बिल्कुल तबाह कर देती। एवर क्रूगर ने तो बिल्कुल ही अलग खामी का फ़ायदा उठाया। देखें, वो एक ऐसे दौर में काम कर रहे थे जब बैनुल अक़वामी फ़ाइनेंस एक किस्म का वाइल्ड वेस्ट था। ना कोई एसईसी, ना कोई सख्त ऑडिट के कवानीन। माहौल ही ऐसा था जहां आप तख्लीकी और धोखाधही पर मबनी अकाउंटिंग सालों साल कर सकते थे और कोई पूछने वाला नहीं था। और क्रूगर ने इसका भरपूर फ़ायदा उठाया। तो इन तीनों ने अपनी शनाख्त करदा खामियों को इस्तेमाल कैसे किया? आइए अगले हिस्से पर चलते हैं और देखते हैं कि ये सब कैसे बना। ये वो जगह है जहां ज़हानत, मंसूबाबंदी और सरासर हिम्मत मिलकर काम करती है और एक छोटी सी खामी एक बहुत बड़ी दौलत में बदल जाती है। बानी कर्ली का मंसूबा अपनी सादगी में शानदार था। उसने एक तेज़ घोड़े को महीनों तक जानबूझकर बुरी कारकर्दगी दिखाकर तैयार किया ताकि उसकी मुश्किलात बढ़ जाएं। फिर रेस के दिन उसने एक दोस्त को फ़ोन बूथ पर कब्जा करने के लिए भेजा जो रोते हुए एक बीमार रिश्तेदार के बारे में बात कर रहा था, जिससे बुकीज़ का मुल्क भर से राब्ता मुनक़ता हो गया। जबकि फ़ोन लाइन मसरूफ़ थी, उसके एजेंट्स ने पूरे आइलैंड में एक साथ शर्तें लगाईं। ये एक मुकम्मल तौर पर कानूनी, मुकम्मल तौर पर मरबूत डकैती थी जो कवानीन के अंदर रहते हुए निज़ाम को शिकस्त देने की एक बेहतरीन मिसाल थी। दूसरी तरफ आइवर क्रूगर एक मालियाती जादूगर था। इसने अवाम से बड़ी रकम इकट्ठी करने के लिए डुअल क्लास शेयर्स का इस्तेमाल किया। अवाम को 20 शेयर्स मिले जिनमें तकरीबन कोई वोटिंग पावर नहीं थी, जबकि उसने और उसके साथियों ने ए शेयर्स रखे जिससे उन्हें मुकम्मल कंट्रोल हासिल रहा। इसने अवाम के पैसे से अपनी सल्तनत बनाई और उन्हें कोई अख्तियार नहीं दिया, जिससे उसने दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक बनाई जो बुनियादी तौर पर एक शख्स के कंट्रोल में थी। और इस पैसे से उसने क्या किया? उसने ममालिक को कर्जे दिए।
اس کی سلطنت کا ناقابل یقین پیمانہ دیکھیں، اس نے جنگ سے تباہ حال یورپی حکومتوں کو اربوں ڈالر قرض دیے اور بدلے میں اس نے ان ممالک میں ماچس کی صنعت پر مکمل اجارہ داری کا مطالبہ کیا۔ وہ ایک شخص کا ورلڈ بینک بن گیا تھا جو اپنی شرائط پر ممالک کو بچا رہا تھا۔ ہنٹ برادران کی حکمت عملی بھی اتنی ہی جرأت مندانہ تھی۔ انہوں نے صرف فزیکل چاندی نہیں خریدی، انہوں نے فیوچر کانٹریکٹس بھی خریدے، یعنی مستقبل میں چاندی خریدنے کے وعدے۔ اس سے انہیں اس سے کہیں زیادہ چاندی کو کنٹرول کرنے کی اجازت ملی جتنی وہ خرید سکتے تھے، جس سے ان کا لیوریج اور مارکیٹ پر ان کا اثر بڑھ گیا۔ یہ ایک ایسی چال تھی جو انہیں دنیا کا سب سے بڑا چاندی کا مالک بنا سکتی تھی، لیکن اس نے انہیں ایک بہت بڑے خطرے میں بھی ڈال دیا تھا۔ ہر بڑی اسکیم ایک ایسے موڑ پر پہنچتی ہے جہاں وہ یا تو شاندار طریقے سے کامیاب ہوتی ہے یا پھر ڈرامائی طور پر ناکام ہو جاتی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب منصوبہ حقیقت کی کسوٹی پر پرکھا جاتا ہے، جہاں قسمت کا فیصلہ ہوتا ہے۔ ہنٹس کے لیے یہ فیصلہ کن موڑ بہت تیزی سے آیا۔ ریگولیٹرز نے ان کے قبضے سے پریشان ہو کر قوانین بدل دیے۔ سلور رول 7 نے ان کے لیے مزید قرض لینا مشکل بنا دیا، قیمت گرنے لگی اور پھر انہیں $100 ملین کی مارجن کال آئی جو وہ پورا نہیں کر سکے۔ ایک ہی دن میں ان کی چاندی کی سلطنت دھڑام سے گر گئی، جس نے عالمی مارکیٹوں کو ہلا کر رکھ دیا اور انہیں دیوالیہ پن کے دہانے پر پہنچا دیا۔ کروگر کی سلطنت کا خاتمہ اس کی موت کے بعد ہوا۔ جب عظیم کے ساتھ بازاری نے اس کی سلطنت پر دباؤ ڈالا تو یہ تاش کے گھر کی طرح بٹھر گئی۔ تفتیشکاروں کو معلوم ہوا کہ اس کی وسیع سلطنت ایک جھوٹ تھی، اس کی کتابیں جعلی اثاثوں اور من گھڑت منافع سے بھری ہوئی تھیں۔ یہ قول ظاہر کرتا ہے کہ اس کا دھوکہ کتنا بے باک تھا کہ اس نے دنیا کی سب سے بڑی کمپنیوں میں سے ایک کو دھوکے کی بنیاد پر بنایا تھا۔ لیکن بارنی کرلی کا منصوبہ وہ بالکل ٹھیک کام کر گیا۔ جب سست گھوڑے یلو سیم نے فنش لائن عبور کی تو بکیز کو احساس ہوا کہ انہیں کتنی مہارت سے دھوکہ دیا گیا۔ کرلی کے 15,000 پاؤنڈ کی سرمایہ کاری 3 لاکھ پاؤنڈ میں بدل گئی، جو آج لاکھوں کے برابر ہے۔ یہ ایک مکمل فتح تھی، جو اس بات کا ثبوت تھی کہ ایک ذہین منصوبہ طاقتور ترین اداروں کو بھی شکست دے سکتا ہے۔ تو ان 3 کہانیوں کے بعد کیا ہوا؟ ان کے اعمال کی میراث اتنی ہی مختلف تھی جتنے کہ ان کے منصوبے۔ اس نے معاشرے کے بارے میں کیا ظاہر کیا اور اس نے مستقبل کے لیے قوانین کو کیسے تبدیل کیا، یہ ظاہر کرتا ہے کہ بعض اوقات ایک شخص کی چال پوری دنیا کو بدل سکتی ہے۔ ان کہانیوں سے پیدا ہونے والے اخلاقی سوالات پر غور کرنے کے لیے ماہر معاشیات جان بیٹس کلارک کا یہ خیال ایک اچھا فریم ورک فراہم کرتا ہے۔ کیا یہ اسکیمیں مساوی اور رضاکارانہ تبادلے کی نمائندگی کرتی تھیں، یا انہوں نے نظام کو اس طرح جھکایا کہ اس نے اس بنیادی اصول کی خلاف ورزی کی؟ کیا بارنی کرلی نے بکیز کو دھوکہ دیا یا انہوں نے اپنی مرضی سے شرط لگائی؟ کیا کروگر نے سرمایہ کاروں کو دھوکہ دیا یا انہوں نے اپنی مرضی سے اس کے شیئرز خریدے؟ اور یہیں پر ہم ان کے مختلف انجام دیکھتے ہیں۔ بارنی کرلی کو ایک ہوشیار ہیرو کے طور پر سراہا گیا جس نے طاقتور بکیز کو شکست دی۔ ہنٹ برادران کو لالچی جواریوں کے طور پر دیکھا گیا جو دیوالیہ ہو گئے، اور آئیور کروگر کی میراث دھوکہ دہی اور خودکشی سے داغدار ہے۔ معاشرے نے ہر ایک کے لیے مختلف فیصلہ سنایا، جو ظاہر کرتا ہے کہ ہم ذہانت اور دھوکہ دہی کے درمیان کی لکیر کو کیسے دیکھتے ہیں۔ اور سب سے اہم نقطہ یہ ہے، کروگر کی دھوکہ دہی اتنی بڑی اور تباہ کن تھی کہ اس نے حکومتوں کو کارروائی کرنے پر مجبور کیا۔ امریکہ میں سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن یعنی SEC کا قیام براہ راست اس کے اسکینڈل کے جواب میں عمل میں آیا۔ اس کے جھوٹ نے وہ قوانین بنائے جو آج بھی مارکیٹوں کو کنٹرول کرتے ہیں۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ تاریخ کے سب سے بڑے دھوکے بازوں میں سے ایک نے مالیاتی شفافیت کے جدید دور کا آغاز کیا۔ تو آخر میں ہم اپنے ابتدائی سوال پر واپس آتے ہیں۔ کیا یہ لوگ محض دھوکے باز تھے یا انہوں نے ایسے نظاموں میں موجود خامیوں کو بے نقاب کیا جو استحصال کے لیے تیار تھے؟ ان کی کہانیاں ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ ذہانت اور دھوکہ دہی کے درمیان کی لکیر اکثر دھندلی ہوتی ہے، اور بعض اوقات نظام کو شکست دینے کا واحد طریقہ اس کے قوانین کو جھکانا ہوتا ہے۔